अस्सलाम वालेकुम। 8वीं जमात के तलबा तालबात, आपका उर्दू सफ़र में इस्तकबाल है। और अगर आप नए हैं तो आपको बता दें कि उर्दू सफ़र बहुत अच्छा चैनल है जो आपको 7वीं 8वीं 9वीं 10वीं के काम करने में मदद देगा। और आज हम जो सबक पढ़ने जा रहे हैं वो आपकी बुक में सफ़ा नंबर 10 पर है, लोक गीत। इसको मैं पढ़ रही हूँ और आप इसको सुन लीजिए ताकि आपको तमाम अल्फाज का तलफ़ुज़ आ जाए, और जो मुश्किल अल्फाज हैं उनको अंडरलाइन करके उसके मायने हम आपको बाद में बताएंगे। लोकगीत उन गीतों को कहते हैं जो अवाम में बहुत मकबूल होते हैं और जिन्हें अक्सर अवाम ही गाते हैं। ये गीत छपी हुई किताबों में कम मिलते हैं। बहुत से लोकगीत ऐसे भी होते हैं जिनके बारे में हम ये भी नहीं जानते कि उनके खालिक कौन हैं। लोकगीत ज़्यादातर लोगों की ज़बान पर होते हैं और एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक पहुँचते रहते हैं। लोकगीत अवामी जज्बात, उमंगों और तजर्बों पर मबनी होते हैं, इसीलिए वो किसी ग्रोह या कौम की आवाज़ होते हैं। बाज़ औक़ात इन गीतों में अवामी ज़िंदगी की मंजर कशी इस तरह होती है कि हमारी नज़रों के सामने उनकी तस्वीर खिंच जाती है। लोकगीत ऐसे सुरीले और रसीले होते हैं कि पूरे बोल समझ में ना आए तब भी सुनने को जी चाहता है। मिली जुली अनजानी कोशिशों से पैदा होने वाले इन गीतों में हर शख्स के लिए अपनायत और प्यार होता है, इसीलिए ये गीत आसानी से याद हो जाते हैं। उनकी ज़बान और ख़्याल दोनों सादा होते हैं। उन्हें गाने बजाने और उनसे लुत्फ़ लेने के लिए किसी बाकायदा इल्म की ज़रूरत नहीं होती। यही वजह है कि इनके मौज़ूआत में आम ज़िंदगी की झलकियों की जगह खेत खलियान, बैल गाय, नदी नाले, पनघट, कुएँ, तालाब, मेलों ठेलों और पैदाइश से लेकर मौत तक हर किस्म का जिक्र मिलता है। इन्हें गाने के लिए बहुत से साज़ों की ज़रूरत भी नहीं होती, बस एक सारंगी या बांसुरी, एक तारा, घड़ा, ढोल या एक ढोलक ही काफ़ी है। ये किसी भी साज़ पर गाए जा सकते हैं और बग़ैर साज़ के भी गाए जा सकते हैं। ठुमरी, दादरा, कजरी, ये सब लोकगीत के अपने अंदाज़ हैं। बारहमासा भी उसकी मशहूर शक्ल है। जहाँ लोकगीत हैं वहाँ ज़िंदगी से प्यार है। जाड़ों की रुत में अलाव के आसपास बैठे हुए बचपन के साथी किसी जाने पहचाने गीत में सोए हुए सपने जगाते हैं। चांदनी रातों में बचपन की सखियाँ चूड़ियों की खनक और पायलों की झंकार से इन गीतों में चार चांद लगाती हैं। जब फसलें पकती हैं और अनाज की सुनहरी बालियाँ दिलों में उमंगें जगाती हैं, तब लोग खुशी से झूम झूम कर नाचते हैं और गाते हैं। जब किसी लड़की की शादी होती है तो उसकी सहेलियां और दूसरी अजीज़ रिश्तेदार औरतें काहे को ब्याही बदेस या बाबुल मोरा नीर छोटो ही जाए जैसे दर्द भरे गीत गाती हैं। इसी तरह जब सावन आता है और किसी नौ ब्याहता लड़की को ससुराल में अपने माँ बाप, भाई और हमजोलियों की याद सताती है तो वो बड़े दर्द भरे अंदाज में गुनगुनाती है, अम्मा मेरे बावा को भेजो जी के सावन आया। इसी तरह लड़कों की शादी में भी गाने गाए जाते हैं। लोक गीतों में देहात और कस्बात की समाजी ज़िंदगी के सारे रंग साफ नज़र आते हैं। अगर शादी का घर हो तो घर की सजावट, दूल्हा दुल्हन, मेहमानों की सज धज, बारातियों के नाज नखरे, समधनों पर की जाने वाली चोटें और फप्तियाँ, सास नंदों की तकरार, देवर भाभी की छेड़छाड़, रत जगे सहरे मिन्नतें, रुखसती, झूमर, टीका, मेहंदी, उपटन, लाल बनने और हरियाली बनने का सारा लिबास और तमाम जेवरात इनमें मौजूद हैं। बरसात का बयान हो तो बिजली, कोयल, मोर, कौवा, पपीहा, नदी नाले, ताल तलैया, बाग बगीचे और झूले वगैरह सब शामिल हैं। और जानदारों का जिक्र हो तो गाय, भैंस, मुर्गी, घोड़ा, गधा, कुत्ता, बिल्ली, मक्खी, गज, कोई गोशा ऐसा ना होगा जो लोक गीतों में ना आया हो। लोकगीत यूँ तो हर ज़बान में होते हैं, लेकिन शुमाली हिंदुस्तान की ब्रिज भाषा और अवधी और भोजपुरी में जो गीत गाए जाते हैं, अवाम में उनकी मकबूलियत बहुत है। इनमें ज़बान ना जानने वालों के लिए भी गैर मामूली कशिश होती है। कश्मीरी, हरियाणवी, पंजाबी, बंगाली, मालवी और राजस्थानी लोकगीतों का बड़ा प्यारा अंदाज़ है। ख़ास तौर पर राजस्थानी लोकगीत तो अपने रक़्स और मौसीकी की वजह से ज़्यादा मकबूल हैं। कौन होगा जिसने राजस्थान का ये मशहूर लोकगीत पल्लू लटके गोरी को पल्लू लटके ना सुना हो। टेलीविज़न और फिल्मों ने भी लोकगीतों को बड़ा रिवाज दिया है। इन लोकगीतों में हमारी तहजीब रची बसी है। चलें इसके अल्फाज मायने समझ लेते हैं। कुछ आपकी मश्क में दिए हुए हैं और कुछ मैंने एक्स्ट्रा आपके लिए ढूंढे हैं, तो मैं आपको बता देती हूँ सारे। अवाम का मतलब है आम लोग, आम लोग, आम की जमा, औकात वक्त की जमा, समाजी सोशल,
مقبول پسندیدہ، خالق پیدا کرنے والا یعنی لکھنے والا، امنگ خواہش، مبنی بنیاد پر منحصر، گروہ جماعت، منظر کشی منظر کھینچنا، لفظوں میں منظر کی تصویر لانا، سریلے دل کو بھانے والے، لطف مزہ، پنگھٹ پانی بھرنے کی جگہ، موضوع عنوان، سارنگی ایک طرح کا ساز جس میں کئی تار ہوں، ایک تارا ایک طرح کا ساز جس میں ایک ہی تار ہو، ایک طرح کا ایک تار کا ساز، ٹھمری گیت جس میں ایک بول طرح طرح سے ادا کیا جائے، دادرا گیت جس میں مختلف گیتوں کے بول یا شعر جوڑ دیے جاتے ہیں، کجری برسات میں گائے جانے والا گیت، انداز طریقے، رت موسم، سکھیاں سہیلیاں، کھنک چوڑی کی آواز، جھنکار پائل کی آواز، چار چاند لگانا، خوبصورتی بڑھانا، بارہ ماسا نظم جس میں 12 مہینوں یا موسموں کا ذکر ہو، کاہے کیوں، ساون برسات، رت جگے تقریب میں رات بھر جاگنا، مقبولیت قبول کیا ہوا پسند کیا ہوا، ہمجولی ساتھی، دیہات گاؤں، قصبہ گاؤں سے بہتر جگہ، جیسے ٹاؤن ہوتا ہے نا اسے قصبہ کہتے ہیں، پھپتیاں ہنسی مذاق، تکرار جھوٹ موٹ کی لڑائی، گوشہ حصہ، رقص ناچ اور موسیقی میوزک یا باجے، اور ایک لفظ ہے تہذیب، اس کا مطلب ہوتا ہے کلچر۔ آگے جو الفاظ لکھے ہوئے ہیں ان کو خالی بلند آواز سے پڑھنا ہے، اب میں پڑھتی ہوں، آپ سنیے اور آپ بھی ساتھ ساتھ بولیں تو اور بھی اچھا رہے گا، آپ کو پڑھنے آ جائیں گے۔ مقبول، نسل، باقاعدہ، قسم، درد، موسیقی، مطابق، وضع قطع، اور یہ وضع قطع آپ کو شاید مشکل لگے لفظ، اس کا میننگ ہوتا ہے پہننا اوڑھنا۔ جب آپ یہ پورا لیسن پڑھ لیں گے تو لاسٹ میں یہ ایک ان کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ جنہوں نے لوک گیتوں کو جمع کیا تھا تو ان کی وضع قطع سادھوؤں جیسی تھی، وضع قطع مطلب ان کا حلیہ، ان کا پہننا اوڑھنا۔ آگے ہیں جملے، منظر کشی کا جملہ یہ بنایا جا سکتا ہے کہ میری بہن سفر کی منظر کشی میں ماہر ہے، کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی۔ یہ تو بہت اچھی نظم ہے، شاید آپ نے پڑھی ہوگی، اگر نہیں پڑھی ہو تو ضرور پڑھیے، بہت اچھی نظم ہے یہ۔ چار چاند لگانا، برسات کے بعد قوس قزح نے آسمان پر 4 چاند لگا دیے، خوشی سے جھومنا، رزلٹ میں اپنے اچھے نمبر دیکھ کر میں خوشی سے جھومنے لگی، سجاوٹ، دیوالی پر لائٹوں سے گھروں کی سجاوٹ دیکھنے کے قابل ہوتی ہے۔ آگے ہیں واحد جمع، اور یہ جمع ہیں، جمع کے واحد بنانے ہیں، خیالات، خیال، خطرات، خطرہ، سوالات، سوال، جوابات، جواب، مقامات، مقام، عمارات، عمارت، جذبات، جذبہ، قصبات، قصبہ۔ یہ آپ اچھے سے کر لیجئے گا اپنی کاپی میں۔ سوال جواب جو ہیں وہ اس طرح کیے جائیں گے۔ سوال نمبر 1، لوک گیت کسے کہتے ہیں؟ جو گیت عوام میں بہت مقبول ہوتے ہیں اور جنہیں اکثر عوام ہی گاتے ہیں انہیں لوک گیت کہتے ہیں۔ لوک گیتوں کے موضوعات کیا ہوتے ہیں؟ لوک گیتوں کے موضوعات مطلب ٹاپک، عنوان میں عام زندگی کی جھلکیوں کی جگہ کھیت کھلیان، بیل گائے، ندی نالے، پنگھٹ، کنویں تالاب، میلوں ٹھیلوں اور پیدائش سے لے کر موت تک ہر قسم کا ذکر ملتا ہے۔ لوک گیتوں میں دیہات اور قصبات کی سماجی زندگی سے تعلق رکھنے والی کن باتوں کو پیش کیا جاتا ہے؟ لوک گیتوں میں دیہات اور قصبات کی سماجی زندگی کے سارے رنگ نظر آتے ہیں۔ اگر شادی کا گھر ہو تو سجاوٹ، مہندی، اپٹن، مہمانوں کی باتیں، لباس، زیورات کا ذکر۔ اگر برسات ہو تو بجلی، کوئل، مور، باغ، جھولے کا بیان۔ اگر جانداروں کی بات ہو تو گائے، بھینس، مرغی، بلی، مکھی سب کا نام آتا ہے۔ عوام میں کہاں کہاں کے لوک گیت زیادہ مقبول ہیں؟ لوک گیت یوں تو ہر زبان میں ہوتے ہیں لیکن شمالی ہندوستان کی برج بھاشا، اودھی اور بھوجپوری میں جو گیت گائے جاتے ہیں عوام میں وہ زیادہ مقبول ہیں۔ آپ کی مشق میں کچھ آسان چیزیں بھی ہوتی ہیں جو آپ خود کرنے کی کوشش کریے، جیسے کہ آپ کے اگر اس میں خالی جگہ پر ہے تو وہ جب آپ سبق کو اچھی طرح پڑھ لیں گے تو آپ کو اس کو کرنے میں بالکل مشکل نہیں ہوگی۔ اور جیسے جوڑ ملائیے، الف اور بے لکھا ہوا ہے، میچنگ ہے، وہ بھی آپ بہت آرام سے کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ اس کو اچھے سے سبق کو پڑھیں اور الفاظ کو خود لکھنے کی کوشش کریں۔ تو جوڑ ملائیے میں تال کو جیسے تلیے سے ملایا ہے، رت کو جگہ سے ملایا جائے گا، اور باغ، باغیچے، ناز، نخرے، چھیڑ چھاڑ، سج دھج یہ آپ کر سکتے ہیں، اور یہاں پہ آپ کا کام سارا مکمل ہو جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو
یہ سبق اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور اردو سفر کو لائک، شیئر، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔